अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खुद आपसे मुखातिब है। दो अहम तरीन खबरें हैं। एक तो बड़ी खबर यह है कि इमरान खान ने कैदी ने अडयाला जेल के अंदर से वक्त के काजी को ललकारा है, पुकारा है। काजी फाइज ईसा साहब की तरफ इशारा किया है खान साहब ने कि काजी साहब मेरी बातचीत सुने, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। तो खान काजी साहब को क्या कहना चाहता है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे भी एक बड़ी खबर है और इसके ऊपर बीएम खामोश है, बिकाऊ मीडिया पाकिस्तान का खामोश है। ग्लोबल खबर बनी हुई है। पूरी दुनिया इस वक्त सहम गई है कि हो क्या रहा है। भारतीय खुफिया एजेंसी अमेरिका के अंदर एक बंदे को मरवाने वाली थी और ये सारा प्लॉट सेट हो चुका था, पैसे भेज दिए गए थे, बंदे हायर हो गए थे। मामला क्या था और ये किसे मरवाने जा रहे थे, वो सारी कहानी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले एक सबसे इंटरेस्टिंग खबर, एक बहुत अहम तरीन खबर है। और ये खबर ये है कि 9 मई के बाद जब बहुत सारे लोग नौजवान पाकिस्तान में पकड़े गए, बच्चे बूढ़े सारे पकड़े गए, तो उनमें 2 नौजवान ऐसे थे जो मेडिकल के स्टूडेंट थे। अब ये पॉलिटिकल वर्कर्स नहीं थे, ये मेडिकल के स्टूडेंट थे और किसी ना किसी बहरहाल तौर पर ये भी उस 9 मई में आगे और इन्हें पकड़ के अंदर डाला गया। इनका आखिरी साल था मेडिकल का और 7 से 8 पर्चे इनके बाकी थे। 6 माह हो गए जेल के अंदर। लेकिन दिलचस्प बात यह कि इन्होंने जेल के अंदर से जाकर सेंटर में जाकर इम्तिहानात दिए, यानी अपने पर्चे इन्होंने जेल की गाड़ी में जाकर दिए हैं। हथकड़ियां इन्हें पड़ी होती थी, प्रिजनर वैन में पुलिस इन्हें लेकर जाती थी और इन्होंने सेंटर में जाकर सारे अपने पेपर्स दिए हैं। तो ये एक बड़ी जबरदस्त चीज है कि यानी कि उन नौजवानों ने हिम्मत नहीं आ रही, जेल के अंदर तैयारी की और मेडिकल के अपने आखिरी साल के तकरीबन वो 2 नौजवान थे जो पेपर्स जाकर देकर आए हैं और अपने पेपर्स देने के बाद उन्होंने खत लिखा है। खत में उन्होंने खान को मुखातिब किया और खान को मुखातिब करके कह रहे हैं कि खान साहब, हम ना तो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, ना ही हमने पॉलिटिक्स करनी है, हमने डॉक्टर बनना है और हमारी मेडिकल की तालीम है। खान साहब, हमें आपसे मोहब्बत है और हम अपनी आखिरी सांस तक आपके साथ खड़े हैं। बात खत्म है। हम आज मेडिकल का पेपर देकर आगे और ये भी उन्होंने बताया। तो ये भी एक तारीख रकम होने जा रही है, ये भी तारीख याद रखेगी, तारीख लिखेगी और ये डॉक्टर्स भी पाकिस्तान की तारीख में याद रखे जाएंगे, ये नौजवान भी पाकिस्तान की तारीख में याद रखे जाएंगे। डॉक्टर सारे ही हमारे हीरोज हैं, लेकिन ये जो नौजवान है ये खास तौर पर हीरोज के तौर पर देखे जाएंगे। और आप असाब, मजबूत असाब देख लें कि आपके मेडिकल की तालीम हो और आप जेल के अंदर बंद हो। जेल के अंदर होते हुए इन्होंने तैयारी की है। शुक्रिया अदालतों का भी कि बावजूद इसकी कि बहुत ज्यादा अदालतों के ऊपर प्रेशर है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने एक विंडो निकाली कि कम से कम कैदियों की गाड़ी में उन्हें बिठाकर ले जाया जाता रहा। हथकड़ियां उन्हें पड़ी होती थी और उन्होंने जाकर पर्चे शर्चे अपने दे दिए, पेपर्स अपने लिख कर आए। तो 9 मई एक कहानी है, 9 मई एक दास्तान है, 9 मई एक बहुत बहुत खौफनाक कहानी है और ये कहानियां सामने आएंगी। ये आज से 5 सालों बाद, 2 सालों बाद, 3 सालों बाद ये सामने आएंगी और उस वक्त मेरी और आपकी रूह कांप उठेगी कि असल में हुआ क्या था और कितना जुल्म हुआ और क्या क्या चीजें किस तरफ गई हैं। तो ये बड़ी खौफनाक कहानी है जो आने वाले टाइम में सामने आएगी। अब इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से काजी फाइज ईसा साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इंसाफ के सबसे बड़ी कुर्सी तराजू के ऊपर बैठे हुए जनाब काजी फाइज ईसा साहब को मुखातिब किया और खत लिखा और खत लिखकर खान ने उन्हें उनका जो हल्फ है, जो हल्फ उन्होंने उठाया हुआ वो खान साहब ने उन्हें मुखातिब करवाया, उन्हें याद करवाया कि बराए मेहरबानी जनाब आपने हल्फ उठाया हुआ है और काजी साहब इस तरफ नजर डालें। खान काजी साहब को क्या कह रहा है? खान काजी साहब को यह कह रहा है कि जनाब मैं इस पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह, मैं इमरान खान हूं, मैं साबिक वजीर आजम हूं इस मुल्क का और वजीर आजम सबसे बड़ी अथॉरिटी होती है किसी भी मुल्क की। डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी अथॉरिटी वजीर आजम होती है। तो खान ये कह रहा है कि जनाब मैं वजीर आजम, साबिक वजीर आजम हूं, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह हूं। मैं आपको ये याद दहानी करवाना चाह रहा हूं कि आपका हल्फ बनता है, आपकी जिम्मेदारी है कि मुल्क के अंदर जो इंतखाबात होने हैं हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दें। वो कहते हैं कि जनाब हमारे लोगों को मारा जा रहा है, उठाया जा रहा है, गिरफ्तार किया जा रहा है, हमें पॉलिटिकल रैली भी करने की इजाजत नहीं है। काजी साहब बराए मेहरबानी इस तरफ नजर डालें। काजी साहब छोड़े अदालतों के साथ मुअज़्ज़िज़ लिखना है या नहीं लिखना, छोड़े बंदे के साथ साहब लिखना है या नहीं लिखना, छोड़े मुशर्रफ ने क्या किया था। काजी साहब माजी की बातें उठ जाएंगे, फैज़ाबाद धरना काजी साहब हो गया, धरना आगे चला गया है, धरना वाली बात भी खत्म हो गई है। आज जो हो रहा है काजी साहब इस तरफ नजर डालें। उसके बाद खान ने लिखा कि काजी साहब ये आपका दौर है, आप मनसब के ऊपर बैठे हुए, आप मुंसिफ हैं, आपके दौर में लोग अगवा हो रहे हैं, गुमशुदा हो रहे हैं, गुमशुदियां बहुत ज्यादा है, मार धार बहुत ज्यादा है, बराए मेहरबानी इसका नोटिस लें। आप इंसाफ की कुर्सी के ऊपर बैठे हुए, आपका ये राइट बनता है या आप ही वो बंदे हैं जो हमें इंसाफ दे सकते हैं। खान ने उसके बाद कहा कि जनाब काजी साहब, जिस आइन की किताब को आप सामने रखकर बैठे हुए हैं और जिस आइन के नीचे आप बैठे हुए हैं वो हमें बुनियादी हुकूक का हक देती है। काजी साहब हमें बुनियादी हक दें, बुनियादी हुकूक दें, हमें बोलने की आजादी दें, हमें चलने फिरने की, टुरने फिरने की आजादी दें, हमें बात करने की बराए मेहरबानी आजादी दें। काजी साहब हमें मारा जा रहा है, इसे रोके। यदि मारा जा रहा है, मेरी पॉलिटिकल पार्टी बिल्कुल तहस नहस कर दी गई और उसके ऊपर भी खामोशी नहीं है, हमें और मारा जा रहा है, बराए मेहरबानी इस चीज को रोकें। काजी साहब हमारे लोगों से, नौजवानों से जबरन जबरदस्ती पार्टी छुड़वाई जा रही है। काजी साहब इसके ऊपर सोचें और इसके ऊपर बातचीत करें। उसके बाद उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने लिखा कि काजी फाइज साहब, ये डेमोक्रेसी है, यहां पर इंतखाबात होते हैं, हमें इलेक्शन मुहिम करने की इजाजत दें या इजाजत लेकर दें, निगरान हुकूमतों को दें। तो काजी को, वक्त के काजी को खान ने झिझोड़ा है, खान ने उन्हें आवाज दी है, खान ने उन्हें पुकार की है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म ने काजी फाइज ईसा साहब से अपील की है
لیٹس سی کہ قاضی صاحب کے کانوں تک یہ خبر پہنچتی ہے، یہ لیٹر قاضی صاحب تک پہنچتا ہے، سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہا ہے، میڈیا تو اس کے اوپر بات نہیں کر رہا، لیکن قاضی فائز صاحب کو جنہیں دنیا جان کی ہر خبر ہوتی ہے، جنہیں ہر خبر ہوتی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے، تو یہ خبر بھی شاید قاضی صاحب تک پہنچ جائے اور شاید قاضی صاحب اس کے اوپر سوچیں کہ بندہ کیا کہہ رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی قاضی فائز صاحب نے کیس میں کہا تھا کہ خان کو یہاں پر لے کر آئیں، لیکن کھلی ولی آج کل عدالتوں کے فیصلے پاکستان میں ویسے بھی نہیں مانے جاتے۔ اب جو خبر ہے، یہ خبر بڑی خوفناک خبر ہے، اور یہ خبر یہ ہے کہ نیو یارک میں ایک سکھ ہے اور جو سیپریٹسٹ موومنٹ خالصتان کے حوالے سے بنیادی طور پر چلا رہے، انڈیا نے اسی سال کے گرمیوں میں، یعنی کوئی میرے خیال میں مئی جون میں ایک پلاٹ کیا، اور انڈین خفیہ ایجنسیوں نے، خفیہ اداروں نے امریکہ کے اندر، نیو یارک سٹی کے اندر نکل گپتا نامی ایک بندے کو ہائر کیا، اور نکل گپتا نامی بندے کو یہ ہدایات جاری کی گئی انڈین خفیہ اداروں نے ہائر کر کے کہا کہ تم ایک ہٹ مین کو ہائر کرو، ہٹ مین یعنی ایک شوٹر کو ہائر کرو، ہم نے ایک سکھ کو مروانا ہے، اور اس شوٹر کو ہائر کرنے کے لیے، یا یہ جو سارا تم کام کرو گے اس کے ہم تمہیں $1,00,000 دیں گے۔ اب یہ بھارتی خفیہ ایجنسیوں کا پلان، منصوبہ ہے کہ ہم جناب نکل گپتا کو کہا گیا کہ آپ وہاں پر ایک بندہ ہائر کریں، ایک شوٹر ہائر کریں، اور ہم $1,00,000 آپ کو دیں گے۔ $15,000 باقاعدہ سے دے بھی دیے، $15,000 نکل گپتا کو دے بھی دیے کہ جناب سکھ ہائر کرو، وہ بندہ ہائر کرو، ہٹ مین ہائر کرو اور سکھ کو مروا دو۔ اب نکل گپتا نے آگے کیا کیا کہ نکل گپتا نے بھی بندہ ہائر کر دیا، ہٹ مین کو ہائر کر دیا۔ اب جو نکل گپتا نے جس بندے کو ہائر کیا وہ امریکن خفیہ اداروں کا ایجنٹ تھا، یعنی وہ اس چیز کے اوپر کام کر رہے تھے، وہ چیزوں کو بھانپ گئے تھے، وہ ایک غیر معمولی موومنٹ اور غیر معمولی جو دنیا کے اندر حرکت ہو رہی تھی ان چیزوں کو سمجھ رہے تھے، لہٰذا امریکن خفیہ اداروں کا جو ایک بندہ تھا وہ ایک ایجنٹ کے روپ میں کام کر رہا تھا، اور اس نے وہ بطور ہٹ مین کے طور پر نکل گپتا نے اسے ہائر کیا، اور بعد میں جا کر وہ جو امریکن خفیہ ایجنسی ہیں ان کا جناب بندہ نکلا اور انہوں نے نکل گپتا کو دبوچ لیا۔ اب نکل گپتا انڈین اس آفیشل کا نام امریکن پبلک نہیں کر رہے، سامنے نہیں لے کر آ رہے، لیکن عام شبہ یہ ہے کہ انڈیا کے اندر جو ہائر اتھارٹیز ہیں حکومت کی اور خفیہ اداروں کی، انہوں نے نکل گپتا کو یہ ذمہ داری دی تھی کہ جناب آپ اس طرح کا واقعہ وہاں پر کریں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جب نکل گپتا پکڑا جاتا ہے، وہ انڈر کور آفیسر انہیں ٹریس کر لیتا ہے اور وہ ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، $15,000 بھی سامنے آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد امریکن آفیشلز کو تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں 3 سے 4 دفعہ امریکہ کی جو ہائر اتھارٹیز ہیں، نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر، ان کے جو ادارے ہیں، خفیہ ادارے ہیں، ان کی جو ہائر اتھارٹیز ہیں، انہیں امریکہ انڈیا میں بھیجتا ہے اور انڈیا کو کہتا ہے کہ جناب انڈیا ہم نے ایک بندہ پکڑا ہے، اس کے اوپر آپ لوگ سوچیں، اس کے اوپر آپ لوگ کمیشن بنائیں اور انکوائری کر کے بتائیں کہ یہ معاملہ کیا، گیم کیا ہے، یہ کون اس سکھ کو مروانا چاہ رہا تھا اور یہ کیا کروانا چاہ رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کینیڈا نے بھی انڈیا کے اوپر بڑا کھل کر کہا تھا کہ کینیڈا کے اندر جو ایک سکھ کو مارا گیا تھا وہ بھی انڈیا نے مروایا تھا اور انڈین خفیہ ایجنسیوں نے، اور اس کے بعد مودی نے دانت دکھا دیے تھے، کینیڈا کی فلائٹیں بند، ہم آئیں گے نہیں، جائیں گے نہیں، یعنی انڈیا رس گیا تھا کینیڈا کے ساتھ۔ لیکن اب امریکہ جو ان کا اتحادی ہے اس نے بھی باقاعدہ سے ان کے اخبارات میں دنیا بھر میں گلوبل سٹوری بن گئی اور امریکہ نے انڈیا کو گلے سے پکڑ لیا کہ جناب یہ تو ٹھیک ہے کہ آپ ہم چائنا کے مقابلے میں آپ کو سٹرونگ کر رہے ہیں، لیکن آپ تو بدماشی پر اتر آئے، آپ تو دوسرے ممالک میں جا کر بدماشی کر رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر پاکستان کا میڈیا مجھے نہیں سمجھ آئی کہ کیوں خاموش ہے۔ پاکستان کو بھی اس کے اوپر رولا ڈالنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر بھی بھارتی خفیہ ایجنسیوں کے ہمیں سراغ ملتے ہیں اور ان کے سائے نظر آتے ہیں، ان کی موجودگی ہمیں محسوس ہوتی ہے۔ لہٰذا ہمارے پاکستان کے اندر بھی بہت سارے ایسے واقعات ہوئے جن کے بارے میں کہا گیا کہ ان کے اندر بیرونی جو ایجنسیاں ان کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ پاکستان کو بھی اس کے اوپر رولا ڈالنا چاہیے، لیکن یہ بہت بڑی خبر ہے، اس کے اوپر پاکستان کے میڈیا کو ٹرانسمیشن کرنی چاہیے، رولا ڈالنا چاہیے اور دنیا کو بتائیں کہ پاکستان کے اندر بھی جو کاروائیاں ہوتی رہی ہیں اصل میں وہ بھارتی خفیہ ایجنسیز کسی نہ کسی طور پر یہاں پر ان کے جو ایجنٹس بیٹھے ہوئے ہیں، جو ان کے ٹاؤٹس بیٹھے ہوئے ہیں، جو ان کے ٹٹو بیٹھے ہوئے ہیں، ان ٹٹو کے ذریعے یہ ساری کاروائیاں کرتے رہے۔ لیکن جو امریکہ کے اندر یہ خفیہ پلاٹ بھارتی خفیہ ایجنسیوں کا سامنے آیا ہے، دس آلسو شوز کہ ہمارا بھی ایک بندہ مارا گیا تھا اور وہ ارشد شریف صاحب تھے کینیا کے اندر، تو اس کا بھی خلاصہ ہونا چاہیے کہ وہ کیا منصوبہ تھا، کیا اس کے اندر بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کا کتنا رول تھا، وہ سارا واقعہ کس طرح سے، چونکہ وہ جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ ہے وہ بھی خوفناک ہے، اور پھر جس طریقے سے ارشد صاحب کو مارا گیا ہے اس کے بارے میں یعنی یہ سب چیزیں کھل کر سامنے آ گئی کہ وہ کوئی مسٹیکن آئیڈینٹی نہیں تھی۔ تو اٹس اے سیریس میٹر، چونکہ جب بھی ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ہمارے زخم تازہ ہو جاتے ہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔